अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आज 18 मार्च 2026 है और दिन है बुध का। रात गए ईरान से एक और अफसोसनाक खबर आई है और वो है अली लारेजानी की शहादत की खबर। अब ये खबर जो है क्या वाक़ईतन दुरुस्त है या नहीं है, और अली लारेजानी कितने इम्पॉर्टेंट थे ईरान के लिए मौजूदा हालात के तनाजुर में, और क्या उनके जाने से ईरान का जो स्ट्रक्चर है वो कमज़ोर होगा, क्या मुकाबला करने की जो सलाहियत है ईरान की वो मुतासर होगी। ये चीज़ें मैं आज की इस वीडियो में आपकी खिदमत में पेश करता हूँ। सबसे पहले ये जो ख़बर आई है ये इसराइली हुकूमत की तरफ से आई है और इसराइली मीडिया ने बाकायदा इसकी तस्दीक की है ऑन द बिहाफ ऑफ इसराइली गवर्नमेंट। तो देखिए, इख्तिलाफ़ात तो अपनी जगह होते हैं, लेकिन आज तक जो गुज़श्ता कुछ अरसे से इसराइल और ईरान का जो कन्फ्लिक्ट है उसमें इसराइली हुकूमत ने ईरानी अहदेदारों के हवाले से जब जब भी मारे जाने की ख़बर दी है तो आज तक वो ख़बर दुरुस्त साबित हुई है। गो के ईरानी ऑफिशल्स तो ज़ाहिर अभी कंफर्म करेंगे, लेकिन मैं जो पास्ट उसके हवाले से आपको बता रहा हूँ। तो अभी तक जो भी ख़बर दी गई है हालातों के हवाले से वो दुरुस्त साबित हुई है, और ये ख़बर भी इसराइल ने जारी की है। और इसका मतलब ये हुआ कि पहले जब वो किसी को टारगेट करते हैं पूरी तस्दीक करके, और उसके बाद उस ख़बर को जो है फिर वो ऑन एयर कर देते हैं। तो अब अगर इस ख़बर को दुरुस्त तस्लीम कर लिया जाए, जो कि बिल्कुल दुरुस्त मालूम होती है, तो अब सवाल ये पैदा होता है कि अली लारेजानी जो है, मैं आपको इतना बता दूं कि दीन और दुनिया दोनों उलूम के माहिर थे। वो सिर्फ ये नहीं है कि एक इनकलाबी थे और सख्त नज़रियात के हामी थे। जिस तरह के इनकलाबियों के बारे में एक तसव्वुर होता है ना कि वो असर हाजिर के तकाज़ों से हम आहंग नहीं होते, तो ऐसा मामला उनके साथ नहीं था, बल्कि वो बाकायदा PhD थे दुनियावी उमूर में भी और दीनी उमूर में भी। और इसके अलावा उनकी पहचान एक थिंकर के हैसियत से थी, एक फ़िलासफ़र की हैसियत से थी। सऊदी अरब और पाकिस्तान के साथ बेहतर ताल्लुकात के हामी थे। 2002 में पाकिस्तान भी तशरीफ़ लाए थे, परवेज़ मुशर्रफ साहब के साथ भी उनकी मुलाकात हुई थी। और इसके अलावा 1992 में ये सियासत में आए, 1992 से फिर 1994 तक जो है वो मिनिस्टर रहे। 2005 में उनको नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र मुकर्रर किया गया। 2008 से 2020 तक वो स्पीकर रहे। 2024-25 में उनको दोबारा नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र मुकर्रर किया गया। इनके जो वालिद थे रज़ा शाह पहलवी ने उनको जिला वतन कर दिया था 1931 में, और 1961 में वो वापस आए थे, यानी कि 30 साल उन्होंने जिला वतनी गुजारी। और इसके अलावा इनके जो ससुर थे उन्होंने भी बाकायदा इनकलाब ईरान में जो 1979 में आया था उसमें बड़ा सरकर्दा अहम किरदार अदा किया था। तो इनकी जो फैमिली है उसको बड़ी इज़्ज़त रिस्पेक्ट की निगाह से पूरे ईरान में देखा जाता है। और जैसे कि मैंने कहा कि मौजूदा असर हाजिर के सियासी उमूर के बड़े माहिर समझे जाते थे। सिर्फ ये नहीं है कि एक क़दामत पसंद रेवोल्यूशनरिस्ट ना, बल्कि इस्लाह पसंद थे, और इसके अलावा नरम उनके नज़रियात थे और जदीद तकाज़ों से हमाहंग थे। और इसके अलावा जो है ईरानी पासदारान इनकलाब और रज़ाकारों की लाखों की तादाद उनके साथ होती थी। उनके कई रहनुमा इनके साथ राब्ते में रहते थे। तो बड़ी इम्पॉर्टेंस थी अली लारेजानी की, यकीनन इसमें कोई दो राय नहीं है। लेकिन अब सवाल ये पैदा होता है कि अगर ऐसा हुआ है, वाक़ईतन उनकी शहादत हुई है, तो क्या ये ईरान के लिए एक लॉस है? तो यकीनन ऐसे लोग जो होते हैं वो नाबगाए रोज़गार होते हैं। बड़ी मुश्किल से होता है चमन में दीदावर पैदा, तो इनकी रिप्लेसमेंट में काफ़ी वक्त लगता है। और आपको याद होगा कि 1979 में ख़ुमैनी ने जो है इनकलाब लाया था, और उसके बाद क्या किसी ने तसव्वुर किया था कि ख़ुमैनी के जाने के बाद कोई उनकी रिप्लेसमेंट हो सकती है? कैसे ये निज़ाम चलेगा? ईरान का ये मौजूदा जो नया निज़ाम था वो कैसे चलेगा? लेकिन उनके जाने के बाद आयतुल्लाह ख़ामनाई ने उनको चलाया। गो के ज़ाहिर है वो ख़ुमैनी की रिप्लेसमेंट तो नहीं थे, लेकिन उस तसलसल को तो उन्होंने बहरहाल बरकरार रखा। कासिम सुलेमानी को जो शहीद किया गया था वो कितना बड़ा नाम था स्ट्रेटेजिक उमूर के हवाले से, इसका कोई तसव्वुर भी नहीं कर सकता। लेकिन उसके बाद भी ईरान के जो है वो कदम नहीं लड़खड़ाए, उन्होंने जो है दोबारा कम बैक किया। और उनकी रिप्लेसमेंट गो के उस तरह नहीं हो सकती, ज़ाहिर है हर एक की अपनी एक एक्सपर्टी, एक अलग नाम मकाम होता है।
اور لیکن بہرحال انہوں نے تسلسل کو برقرار رکھا ہے. تو یہ چیز کہنا کہ نقصان ہے، بالکل ہے. صرف اس لحاظ سے نہیں کہ ایک ریولوشنسٹ تھے، بلکہ اس لحاظ سے بھی کہ جدید امور کے، سیاسی امور کے بڑے ماہر تھے، بین الاقوامی تعلقات پہ ان کی بڑی نظر تھی. لیکن اٹ ڈزنٹ مین کہ گیم از اوور فار ایران. یہ جو مراحل ہوتے ہیں انقلاب کے یا جو سسٹم کے ہوتے ہیں، انہوں نے باقاعدہ ایک نظریے کے تحت جو پورا ایک جو انقلاب ہے ان کا، ایران کا، وہ جو قائم کیا ہے. تو ظاہر نظریات پھر شخصیات کے تابع نہیں ہوتی، اور پھر ایک کے بعد دوسرا، دوسرے کے بعد تیسرے جو ہے یہ تسلسل جو ہے اس کو جاری رکھتے ہیں. بہرحال اب دیکھتے ہیں کہ ایران اس کا بفٹنگ رسپانس کیسے دیتا ہے، اور جنگوں میں پھر ظاہر ہے یہ چیز تو ہوتی ہے. میں ایک ایرانی صحافی کو سن رہا تھا، ان سے پوچھا گیا کہ بھائی یہ کیا وجہ ہے کہ جاسوسی وغیرہ ہوئی ہے؟ تو انہوں نے کہا کہ دیکھیے جاسوس تو وہاں پہ پینیٹریٹ کیے ہوئے ہیں، اور ساتھ ہی ساتھ یہ بھی کہا کہ ایسا بالکل بھی نہیں ہے کہ ایران کی آرمی کے اندر یا انٹیلیجنس ایجنسیز کے اندر موساد کے جاسوس ہیں. اگر ایسا ہوتا تو اس میں بھی کچھ نہ کچھ ہمیں بغاوت کے یا ڈسٹریکشن کے آثار ضرور نظر آتے. لیکن عام عوام کے اندر بالکل ان کے جاسوسوں کی تعداد ہزاروں میں ہے، موساد کے جاسوسوں اور امریکہ کے جاسوسوں کی تعداد ہزاروں میں ہے. اور پھر انہوں نے کہا کہ علی لاریجانی یا ان کی جو دیگر ایران کی لیڈرشپ ہے وہ سیکیورٹی میئرز کا بالکل خیال نہیں رکھتے. اور بالکل علی لاریجانی کس فلیٹ میں رہتے تھے عام نارمل ہے، یہ ہر ایک کو معلوم ہے، ایران کے بچے بچے کو معلوم ہے. ایران کے ڈپٹی فارن منسٹر جو ہے وہ کس طرح ٹریول کرتے ہیں، پرانی ایک گاڑی میں ٹریول کرتے ہیں. اور ساتھ ہی ساتھ اس ایرانی صحافی نے کہا کہ گزشتہ دنوں جو ایرانی پولیس چیف کو مارا گیا، ایک پارس نامی ایک ایرانی گاڑی ہے، ٹھیک ہے، اور وہ سیکنڈ ہینڈ گاڑی تھی، اس میں اکیلے وہ ٹریول کر رہے تھے اور ان کو ٹارگٹ کیا گیا. تو یعنی یہ اس طرح لائٹلی لیتے ہیں اور سیکیورٹی میئرز کا اتنا خیال نہیں رکھتے، اور اس ایرانی صحافی کے بقول، جو کہ رکھنا چاہیے. پھر صحافی نے سوال پوچھا کہ کیوں نہیں رکھتے؟ تو انہوں نے کہا کہ دیکھیے میں جذباتی بات تو نہیں کر رہا، اور نہ ہی مجھے جذباتی گفتگو کرنی چاہیے تھی. لیکن ان لوگوں کا یہ کہنا ہے کہ ہمارا اللہ پہ ایمان ہے، اگر اللہ پاک نے ہمیں پروٹیکٹ کرنا ہوا تو وہ، اگر اللہ پاک کو بہتر لگے گا کہ وہ ہمیں پروٹیکٹ کریں تو وہ کر لیں گے، نہیں تو اگر ہمیں نہیں پروٹیکٹ کریں گے تو اس میں بھی ہماری بہتری ہوگی. تو یہ چیزیں ہیں. اب دیکھیں ایمان کا ایک تقاضا یہ بھی ہے، میرے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان مبارک کے اسباب اختیار کرنا چاہیے، اپنی پروٹیکشن کی وہ کرنی چاہیے. لیکن بہرحال یہ ان کی اپنی ایک سوچ ہے نا، ان کے جو ایرانی رہنما ہیں، تو اس لیے ان کو ٹارگٹ کرنا بھی پھر آسان ہو جاتا ہے. اس لیے ان کو ٹارگٹ کرنا بھی آسان ہو جاتا ہے کہ جب ایرانی پولیس چیف ہو اور وہ ٹارگٹ ہوں، اور اکیلی گاڑی میں اور پرانی گاڑی میں ہوں. اور علی لاریجانی تو آج سے 4-5 دن پہلے جو مظاہرے ہوئے تھے اس میں پبلکلی موجود تھے، اس میں بھی باہر آ گئے تھے. تو یہ اس قدر یہ بنکروں میں نہیں چھپتے، زیر زمین نہیں جاتے، اور یہ ان کی اپنی تھنکنگ ہے ظاہر ہے. تو اس لیے ان کو ٹارگٹ بھی کر دیا جاتا ہے. بٹ بالکل irreparable لاس ہے. لیکن اٹ ڈزنٹ مین کہ گزشتہ 46 سالوں میں 1979 سے جو پوسٹ ایران انقلاب کی میں بات کر رہا ہوں، کئی مراحل ایسے آئے، کتنے پابندیاں لگیں، پوری دنیا نے ان کی پابندیوں کا انہوں نے سامنا کیا. لیکن آپ دیکھ لیجئے کہ ان کی ٹیکنالوجی آج بھی اس قدر ہے کہ اسرائیل کو تو دن میں تارے دکھا چکے ہیں. تو اٹ ڈزنٹ مین کہ گیم از اوور، کوئی اور آ جائے گا، اس کے بعد کوئی اور آ جائے گا. اصل بات یہ ہے کہ امریکہ کی نظر اس بات پہ ہے کہ وہ کسی طرح رجیم چینج کر لے، اب نئے ہرموز کو کھلوا دے. یہ دونوں چیزوں میں اب تک کامیاب نہیں ہو سکا. جنگ کس نے جیتی ہے، کس نے نہیں جیتی، ظاہر ہے یہ کوئی آپ نمبر مارکس نہیں دے سکتے، کوئی ایگزام نہیں ہے کہ 100 میں سے 90 مارکس دے دیے. آپ نے اس کے سمبلز دیکھنے ہیں کہ کیا اب نئے ہرموز کو انہوں نے کھلوا دیا ہے تو نہیں، کیا ایران میں رجیم چینج کر دیا ہے، نہیں. اصل چیز یہ ہے جو دیکھنے کی ہے. لیٹ اس سی واٹ ہیپنز نیکسٹ. بہت شکریہ.